हुक्म भी है कि भाई जब तक तुम उसका पूरा शहद ना चख लो मोहम्मद की हदीस है, तब तक हलाला कंप्लीट नहीं हो पाएगा। हलाला जायज ही नहीं है, हलाला हराम है, और क्लियर कट हदीसें हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे सख्ती से मना किया, कहा कि लानत है अल्लाह की ऐसे शख्स हलाला करने वाले पर और हलाला कराने वाले पर, दोनों पर क्या है, अल्लाह की लानत है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि ये चीज जो टेम्पररी निकाह है वो भी हराम है, जो निकाह मुता होता है। आपको उमर रदियल्लाहु से मिलेगा कि जो हलाला करने वाला है उसको तो सजा दी जाएगी, संसार किया जाएगा, डेथ पेनल्टी दी जाएगी। यानी ये जो शख्स कह रहा है कि हलाला करो तो पूरा मुकम्मल करो, इसको बेसिक नॉलेज नहीं है कि हलाला इस्लाम के अंदर है ही नहीं, हलाला नाम की चीज, और हलाला हराम है। जो लोगों में चल रहा है वो हलाला नाम की चीज इस्लाम के अंदर हराम बताई गई है, और इस चीज को जिना शुमार करते थे। और ये शख्स एक दावा करता है कि इसने खुद हलाला किया है, और ये इसकी बनाई हुई स्टोरी है कि इसने खुद हलाला किया है, इस तरह की बात कह रहा है। और मैंने इसको दूसरी वीडियो में भी एक्सपोज किया है कि किस तरह से खुद अपना जो दावा है इसने किस तरह से गलत साबित हुआ है। मतलब कितने हलाला किए हैं? दो। तो यहां पे बात यह है कि जो तमाम चीजें जो कह रहा है कि शादी हो तो पूरी हो, भाई शादी है ना, वो इस्लाम ने शादी करने की इजाजत दी, हलाला करने की इजाजत नहीं दी। अब कोई कहे शादी करो लेकिन शादी के अंदर मियां बीवी के रिलेशन नहीं होंगे, तो ये क्या शादी हुई? शादी होगी तो कंप्लीट होगी, कंप्लीट ही शादी होती है, कोई और शादी वो शादी थोड़ी हुई। तो यहां पर हम ये देखते हैं कि इस्लाम ने पूरी तरह से शादी को कंप्लीट ही बताया और हलाला की कोई इजाजत नहीं है। जी शेख सरफराज। ये जैद भाई, ये जो रिवायत की तरफ इशारा इसने किया ना कि यहाँ तक कि उसका जायका न चख ले, ये गलत तरीके से। चाहे एक चीज और देखें कि यही रिवायत से मुफ्ती साहब ने पेश की थी, यही रिवायत एक इस्लाम दुश्मन भी पेश कर रहा है। यानी एक बात तो क्लियर हो रही ना कि कुरान और हदीस को गलत तरीके से पेश करने में दोनों में इकसानियत है। भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे तो हलाला रोकने के लिए बात कही है, ना कि हलाला करने के लिए, क्योंकि हलाला तो अल्लाह के रसूल ने हराम किया है। भाई जिस खातून का तस्करा है वो खातून इल्जाम लगा रही है जिससे शादी की है, और इल्जाम लगा करके उससे निकलना चाह रही हैं। अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा, तुम्हारा रिलेशन होना चाहिए आपस में दोनों के यहाँ। यानी गोया वो निकल करके जो आना चाह रही हैं, और निकल के आना क्यों, इसीलिए वो शौहर को पास भी नहीं आने देना चाह रही हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो बंदिश लगा रहे हैं कि भाई नहीं, रिलेशन होना जरूरी है, क्योंकि उनकी नीयत में है कि हम दूसरी तरफ चली जाएं और रिलेशन ना हो। अल्लाह के रसूल उसको तोड़ रहे हैं ताकि आइंदा इस तरह कोई करे नहीं कि नहीं, रिलेशन होना चाहिए। तो जिस रिवायत को ये इस बात के लिए इशारा कर रहा है आदमी, वो रिवायत तो खुद हलाला पर बंदिश करती है। यानी गलत तरीके से जो लोग करते हैं, जिसको हलाला कहा जाता है, जो हराम है असल में, वो ये रिवायत में अल्लाह के रसूल का ये फरमान खुद इस बात पर दलील है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको रोक रहे हैं। और एक ऐसी चीज को क्यों ले रहे हो जो इतनी क्लियर नहीं है? जो क्लियर हदीसें हैं वो पेश करो अगर तुम ईमानदार आदमी हो, जहां पे साफ तरीके से अल्लाह के रसूल ने कहा है कि भाई हलाला करने वाले पर भी रसूलुल्लाह की लानत है, और जिसके लिए हलाला किया गया हो उस पर भी अल्लाह के रसूल की लानत है। तो वहां से लो ना भाई, ये ऐसी जगह से क्यों बात लेते हो जहां बात घुमा सकते हो? क्लियर जगह से लो। तो बहरहाल यहां भी दलील नहीं है, और इसको अगर समझना है तो और जो साफ और वाज़ेह हदीसें हैं उसमें से समझ ले। लेकिन यहां जो सोचने वाली बात है कि इसी रिवायत को गलत तरीके से इस्लाम दुश्मन भी पेश कर रहा है, और इसी रिवायत को गलत तरीके से एक मुफ्ती भी पेश कर रहा है, ये बहुत समझने की बात है। सही बात है जी शेख। एक बात मैं ये समझाना चाहूंगा ना कि आप वो जो कुरान की आयत है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, दोनों को समझने के लिए एक उसूली बात जहन में रखनी चाहिए कि इस्लाम ये नहीं चाहता कि तलाक हो। इस्लाम चाहता है कि अगर एक आदमी और औरत ने एक रिश्ते इज़्दिवाज में अपने आप दोनों को बांधा है तो उस रिश्ते को चलना चाहिए, तलाक नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला इस्लाह चाहता है, शैतान चाहता है कि तलाक हो। इसलिए हदीसों में बताया गया कि शैतान जो है वो ऐसे चेले से बहुत खुश होता है जो मियाँ बीवी दरमियान तलाक करा दे, और अल्लाह ताला फरमाता है युरीद इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा, अगर मियाँ बीवी आपस में सुलह करके रह लेना चाहें तो वो रहें, अल्लाह ताला उनको तौफीक देगा। तो इस्लाम अब चाहता है कि तलाक ना हो। एक आदमी ने एक तलाक दे दी, चलिए इस्लाम ने उसको गुंजाइश दी है
عدت کے درمیان رجوع کر لے یا عدت کے بعد نکاح کر لے. دوسری طلاق دے دی, پھر بھی اسلام نے اس کے لیے گنجائش رکھی, عدت کے درمیان رجوع کر لے, عدت کے بعد نکاح کر لے. اب 2 طلاقیں وہ دے چکا ہے, اب تیسری طلاق کی اس کے پاس اختیار بچا ہے. اب شریعت نے اس کو ڈرایا ہوا ہے کہ اب تم طلاق مت دینا, 2 مرتبہ تو تم کو چانس مل گیا اور تم نے رجوع کر لیا یا نکاح کر لیا, تیسری مرتبہ اگر طلاق دے دو گے پھر تمہارے ہاتھ سے اختیار نکل جائے گا. اگر یہ جو ہے وہ انلمیٹڈ طلاق کا آپشن دیا جاتا تو بار بار وہ یہی کرتا. تو شریعت نے کیونکہ چاہتی کہ وہ تیسرا طلاق نہ دے تو اس کو ڈرایا ہوا ہے شریعت نے کہ دیکھو اگر تم نے طلاق دے دی تو پہلی بات تو یہ تمہارے ہاتھ سے اختیار نکل جائے گا. ہاں اتفاق سے ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ عورت کہیں اور اس نے شادی کی, کوئی پلاننگ نہیں تھی کہ اس لیے شادی کر رہی کہ تمہارے لیے حلال ہو جائے, اتفاق سے شادی کرنے کے بعد ہم بستری بھی ہو گئی اور اس کے بعد اب وہ اتفاق سے اس شوہر نے بھی طلاق دے دی یا اس عورت نے کسی وجہ سے خلا لے لیا یا پھر یہ ہے کہ اتفاق سے اس کے شوہر کی موت ہو گئی. آگے جو بھی ہوگا وہ اتفاق سے ہوگا, وہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے, ڈرایا ہوا ہے اس کو. اور یہ جو اتفاق سے ہوگا اس میں بھی یہ شرط لگا دی کہ وہ صرف نکاح کرنے کے بعد اتفاق سے طلاق ہو گئی اور ہم بستری نہیں ہوئی تھی تبھی وہ تمہاری نہیں ہو پائے گی. پھر تو مطلب وہ جو اتفاق سے معاملہ ہوگا اس میں بھی یہ شرط رکھی ہے کہ وہ ہم بستری بھی ہونی چاہیے. تو یہ آدمی کو اس کی غیرت جگائی جا رہی ہے کہ بھائی اگر اختیار تو تمہارا ویسے بھی نہیں ہے اور اگر اتفاق سے کہیں سے نکاح ہو کر کے طلاق بھی ہو رہا ہے تب بھی وہ عورت پھر تمہارے اختیار میں تو نہیں رہے گا, وہ کسی اور کے ساتھ ہم بستر ہوگی تبھی وہ اتفاق سے بھی تمہارے پاس آئے گی تو بھی ہم بستری اس میں شامل رہے گی. تو یہ شرط جو لگائی گئی ہے شریعت کے اندر یہ اس لیے لگائی گئی ہے تاکہ آدمی تیسرا طلاق دیتے ہوئے یہ ساری چیزیں کنسیڈر کرے تاکہ وہ طلاق نہ دے. یہ میری بیوی ہے, میں طلاق دے دوں گا, اگر تیسری دے دیا تب تو یہ ہمیشہ کے لیے میرے اختیار سے باہر نکل جائے گی, اور اگر اتفاق سے میرے پاس آئی بھی تو ایسے نہیں آئے گی, کسی نہ کسی کی ہو کر کے پھر میرے پاس آئے گی. تو یہ اصل میں ڈرایا جا رہا ہے تاکہ طلاق نہ ہو. یہ ایک شریعت کی حکمت ہے اس میں, کیونکہ اگر یہ حکمت نہیں رہے گی تو کہیں نہ کہیں آدمی طلاق پر جری ہو جائے گا. اچھا سرفراز بھائی, بہت اہم بات کی طرف آپ نے رہنمائی کیا کہ یہ جو اللہ کے رسول نے کہا, مجھے ایک بات اور وضاحت کے ساتھ یاد آ گئی کہ اللہ کے رسول نے کہا نا کہ بھئی تمہارا ریلیشن ہو جانا چاہیے, تو گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہ رہے ہیں کہ یہ نکاح باقی رہے. بھئی جب ریلیشن نہیں ہوا ہے تو وہ ٹوٹنے کا امکانات ہیں, لیکن ریلیشن جب بن جائے گا تو عورت سمجھ جائے گی کہ بھی شوہر کیسا اور شوہر سمجھ لے گا عورت کیسی ہے, تو وہ ریلیشن بننے کے بعد میں ٹھہرنے کے امکان بڑھ جائیں گے, طلاق نہیں ہوگا, نکاح باقی رہے گا. تو اللہ کے رسول کی یہ بات تو اس لیے ہے یہ نکاح باقی رہے گی, یہ بھی ایک مقصد ہے, مقاصد کہتے ہیں. سرفراز بھائی کی بات سے مجھے یہ بات یاد آ گئی. تو بہرحال ان کی بات جو ہے صاحب پیش کر رہے ہیں بالکل غلط. ایسا اس روایت میں ملتا بھی نہیں نا کہ بعد میں جو ہے انہوں نے ریلیشن کے بعد الگ ہو گئی, یہ بھی تو نہیں ملتا. جی کفایت بھائی بہت اہم ہے, آپ کی آواز رکی ہوئی ہے شاید, بہت اہم یہ بات آپ نے کہی ہے. جی جی نہیں, اس روایت میں ایسا نہیں ہے کہ جب اللہ کے رسول نے واپس بھیجا کہ جاؤ ابھی تمہارا جو ہے تعلق نہیں ہوا, تو ایسا نہیں کہ تعلق قائم کرنے کے بعد پھر واپس خلا لے کے آئی ہو, نہیں, ایسا اس واقعے میں ایسا نہیں ملتا کہ بعد میں وہ عورت نے خلا لے لیا ہو تعلق کے بعد, نہیں. جی بالکل.